बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अनतराग न्यूज़ के इस खबरनामे में आप सबका खुशामदीद। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद यूनुस खटाना नजर डालते हैं कुछ बड़ी और अहम खबरों पर। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर और साबिक वज़ीर आला महबूब मुफ्ती ने बुध के रोज़ वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला पर कड़ी तनकीद करते हुए इल्ज़ाम आयद किया कि वो अवामी मसाइल बिलखुसूस अराज़ी के हिस्सों और बागों की खदशात जैसे अहम मामलात पर खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। अपने वालिदैन और साबिक वज़ीर आला मुफ्ती सैयद मोहम्मद सईद की बरसी के मौके पर बेजबराड़ा में खिताब करते हुए महबूब मुफ्ती ने कहा कि अवामी मसाइल हल करने के बजाय उमर अब्दुल्ला सिर्फ PDP के खिलाफ बातें करने में मसरूफ़ है। श्री माता वैष्णो देवी संघर्ष समिति के रहनुमा ने बुध के रोज़ रियासी में वाक़ा श्री माता वैष्णो देवी मेडिकल कॉलेज में MBBS दाखिलों की मनसूखी को अपना फतह करार देते हुए लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा का शुक्रिया अदा किया और फैसले में उनकी मुस्बत कारकर्दगी की सताइश की। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए समिति क़यादत ने कहा कि एहजाज के दौरान लेफ्टिनेंट गवर्नर के खिलाफ दिए गए बयानात को गलत मुफहीम में ना लिया जाए क्योंकि वो तहरीक की शिद्दत का हिस्सा थे। जम्मू व कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने बुध के रोज़ ज़िला कठुआ में जारी तरक्याती कामों के एक जामिया जायज़ा इजलास की सदारत की। इस दौरान उन्होंने मुतल्लिका महकमों को हिदायत दी कि वो तमाम मंजूर शुदा मनसूबों की अमलावार में तेज़ी लाए। इस इजलास में काबीना वज़ीर आला के मशीर, DDC चेयरमैन और ज़िले के अरकान असम्बली ने भी शिरकत की। ज़िला कठुआ के बिलावर इलाके में मिलिटेंटों और सिक्योरिटी फोर्स के दरमियान इनकाउंटर शुरू हो गया। बताया कि मिलिटेंटों की मौजूदगी से मुतल्लिक़ मखसूस इत्तला मिलने के बाद सिक्योरिटी फोर्स ने इलाके में मुहासरा और तलाशी ऑपरेशन शुरू किया। उन्होंने कहा कि मिलिटेंटों की जानिब से सिक्योरिटी एहलकारों पर फायरिंग की जाने के बाद दोनों तरफ से फायरिंग का तबादला शुरू हो गया। ताज़ा बर्फबारी और सतह की फिसलन की वजह से मुगल रोड बुध को मुसलसल दूसरे दिन भी ट्रैफिक के लिए बंद रहा, जबकि श्रीनगर जम्मू को मिशारा पर हल्की और भारी दोनों मोड गाड़ियों के लिए खुले रहा है। बताया कि बर्फबारी की मुसलसल जमा होने और ख़ास तौर पर पीर की गली के करीब बर्फानी टुकड़ों ने जनूबी कश्मीर के शोपियों को पीर पंजाल इलाके की पूंछ से जोड़ने वाली और ऊंचाई वाली सड़कों पर गाड़ियों की महफूज नकल व हरकत को बहाल करने में रुकावट डाली है। महकमे मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक वादी कश्मीर में 22 जनवरी तक मौसम में किसी बड़ी तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है। ताहम वादी में अगले कुछ दिनों के दौरान शाबाना सर्दियों में इजाफा मुतवक्का है। मुतल्लिका महकमे के एक तर्जुमान ने बताया कि वादी में 7 से 15 जनवरी तक मौसम जुज़वी तौर पर अबरालूद रहने का इम्कान है। उन्होंने कहा कि बाद में 16 और 17 जनवरी को मौसम आमतौर पर अबरालूद रहने के साथ वादी में कहीं कहीं हल्की बारिशें या बर्फबारी हो सकती हैं। उनका कहना था कि वादी में 20 जनवरी को भी मौसम मजमूई तौर पर अबरालूद रह सकता है और इस दौरान वादी के पहाड़ी इलाकों में कहीं कहीं हल्की बर्फबारी या बारिशें हो सकती हैं। उधर जिला पुंछ के तहसील मंडी के इलाके राजपुरा में एक पागल कुत्ते ने 3 बच्चों समेत 5 अफराद पर हमलावर होते हुए उन्हें शदीद जख्मी कर दिया। जख्मियों को सब जिला अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उनका इब्तिदाई इलाज किया गया, जिनमें से 2 शदीद बच्चों को मजीद इलाज के लिए जिला अस्पताल पुंछ मुंतकिल किया गया। सूरत हाल को देखकर इलाके के लोगों में भी काफ़ी खौफ व हिरास की लहर दौड़ गई और उन्होंने इंतज़ामिया से भी सख्त नाराज़गी का इजहार करते हुए कहा कि इससे कबल भी इस तरह के मामलात पेश आए हैं, मगर ना ही इंतज़ामिया और ना ही मुतल्लिका महकमे ने इस पर कोई कार्रवाई की, जिसकी वजह से लोगों को घरों से निकलना बेहद मुश्किल हो गया है। जनूबी कश्मीर के कुलगाम ज़िले के महमदपुरा इलाके में एक 10 साला लड़की नामालूम गाड़ी की जद में आकर शदीद जख्मी हो गई
وہ بتا دیں کہ زخمی کی شناخت رحمہ رئیس کے بطور ہوئی ہے، جو کہ ریاض احمد موچی کی بیٹی ہے، جو کلگام کے محمد پورہ کی رہنے والی ہے۔ نامعلوم گاڑی کی ٹکر سے وہ شدید زخمی ہو گئی۔ انہوں نے مزید بتایا کہ لڑکی کو فوری طور پر علاج کے لیے ضلع اسپتال کلگام پہنچایا گیا، تاہم ابتدائی طبی دیکھ بھال کے بعد ڈاکٹروں نے اسے جدید علاج کے لیے سکم مسورہ ریفر کر دیا ہے۔ اہلکار نے مزید کہا کہ دریاسنا پولیس نے واقعے کا نوٹس لے لیا ہے اور ملوث گاڑی کا پتہ لگانے کے لیے بھی مزید تفتیش شروع کر دی ہے۔ جموں و کشمیر وقف بورڈ کی چیئرپرسن ڈاکٹر درخشاں اندرابی نے بدھ کے روز یہاں کھانیار میں تاریخی پیر دستگیر صاحب درگاہ کا دورہ کیا اور وہاں حال ہی میں مکمل کیے گئے نئے ترقیاتی و بنیادی ڈھانچوں کے منصوبوں کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ جموں و کشمیر کی زیارت گاہوں، مساجدوں اور خانقاہوں کی ترقی اور ان کا تحفظ وقف بورڈ کے اولین ترجیح میں شامل ہے۔ فوج کی شمالی کمان کی سربراہ لیفٹیننٹ جنرل پرتیک شرما نے جموں و کشمیر کے ضلع ادھم پور کے بسنت گڑھ کا دورہ کر کے وہاں انشد ملٹنسی کے نظام اور یونٹوں کی عملی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ اس دوران ان فوجی سربراہوں نے موقع پر موجود کمانڈر کے ساتھ تفصیلی بات چیت کی۔ جموں سے بھارتیہ جنتا پارٹی کے رکن پارلیمنٹ جگل کشور شرما نے کہا کہ جموں و کشمیر میں ہر کوئی ریاستی حیثیت کی بحالی چاہتا ہے اور وہ خود بھی اس موقف پر قائم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اعلیٰ قیادت کی جانب سے کیے گئے وعدے برقرار ہیں اور حالات سازگار ہونے پر اسے پورا کیا جائے گا۔ جموں میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے شرما نے کہا کہ ریاستی حیثیت کا مطالبہ پورے مرکزی زیر انتظام علاقے میں یکساں طور پر موجود ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہر کوئی ریاستی حیثیت چاہتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ پہلے ہی یقین دہانی کرا چکے ہیں کہ جموں و کشمیر میں استحکام آنے کے بعد مناسب وقت پر ریاستی حیثیت بحال کیا جائے گا۔ منشیات اسمگلنگ کے خلاف مہم کو وسیع پیمانے پر جاری رکھتے ہوئے بارہمولہ پولیس نے الگ الگ کارروائی کے دوران 2 منشیات فروش کو گرفتار کیا ہے اور اس دوران بھاری مقدار میں ان سے چرس جیسا ممنوع مواد بھی برآمد کیا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ جمعرات کو نئی دہلی میں جموں و کشمیر سے متعلق ایک اعلیٰ سطحی سیکیورٹی جائزہ اجلاس کی صدارت کریں گے۔ اجلاس میں لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا، جموں و کشمیر پولیس کے سینئر افسران، سول انتظامیہ، سینٹرل آرمڈ پولیس فورس یعنی CAPFS، انٹیلیجنس ایجنسیاں اور وزارت داخلہ کے اعلیٰ حکام شرکت کریں گے۔ یہ اجلاس 24 جنوری میں مرکز کے زیر انتظام جموں و کشمیر میں پہلی اعلیٰ سطحی سیکیورٹی جائزہ اجلاس ہوگا۔ یہ میٹنگ جموں خطے کے پہاڑی اور دور دراز علاقوں میں ملٹنسی کے خلاف جموں و کشمیر پولیس اور سیکیورٹی فورس کی جانب سے شروع کی گئی جارحانہ کارروائیوں کے پیش نظر میں ہو رہی ہے۔ جموں و کشمیر پولیس کی کاؤنٹر انٹیلیجنس ونگ CIK نے بدھ کی صبح سائبر فراڈ اور ملٹنسی فنڈنگ کیس کی تحقیقات کے سلسلے میں کشمیر میں متعدد مقامات پر چھاپے مارے۔ حکام نے بتایا کہ CIK نے سائبر فراڈ اور ملٹنسی کی فنڈنگ کو ہوا دینے والے ایسے کھاتوں پر اپنا شکنجہ سخت کرتے ہوئے میول اکاؤنٹس کے خلاف بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن شروع کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ضمن میں سری نگر ضلع میں 10 سے زائد مقامات پر چھاپے مارے گئے، جبکہ وادی میں دیگر کئی مقامات پر بھی چھاپے مار کارروائیاں انجام دی گئیں۔ اور وادی کشمیر میں 40 روزہ چلے کلان کو کم و پیش نصف حصہ گزر جانے کے باوجود بھی اگرچہ وسیع پیمانے پر برف باری نہیں ہوئی، تاہم سخت سردیوں کا قہر برابر جاری ہے، جس نے لوگوں کو گنگنانے مشکلات سے دوچار کر دیا ہے۔ کشمیر ویدر کے مطابق وادی میں سیاحتی مقام سونم مرگ سرترین علاقہ رہا، جہاں کم از کم درجہ حرارت -10.1 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ وادی کے مشہور ترین سیاحتی مقامات گلمرگ اور پہلگام میں رات کا درجہ حرارت بلا ترتیب -7.6 اور -7.2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد یونس کھٹانہ کو دیجیے اجازت، آپ دیکھتے رہیے اننت ناگ نیوز۔